बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि हम बखूबी ये बात जानते ही हैं कि इंसान का वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। कभी मुश्किल तो कभी आसानी, कभी खुशी तो कभी परेशानी होती है। लेकिन आज की इस वीडियो में बताएंगे कि किसी औरत पर जब अच्छा वक्त आता है और जब अल्लाह तबारक व तआला उसकी जिंदगी को बदलना चाहते हैं और उसे अपने कुर्ब से नवाजना चाहते हैं तो उसकी जिंदगी में कौन कौन सी निशानियां नमूदार होती हैं। प्यारे दोस्तों, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने औरतों पर अच्छा वक्त आने की कौन कौन सी 5 निशानियां बयान फरमाई हैं और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि बुरी और नापसंदीदा औरतों की कौन कौन सी 3 निशानियां होती हैं। नाज़रीन मोहतरम, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि किसी इंसान पर ये 5 निशानियां उसका अच्छा वक्त आने से पहले जाहिर होती हैं। जब अल्लाह तबारक व तआला किसी इंसान का वक्त बदलता है तो फकीर को बादशाह और बादशाह को फकीर बना देता है। कब, क्यों और कैसे किसी इंसान का वक्त बदल जाए, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर किसी इंसान का वक्त बदलने वाला हो और बुरे वक्त से अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो तो ऐसे इंसान पर अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां जाहिर होती हैं। यानी आप इस बात का कैसे पता लगा सकते हैं कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको इस बात का इल्म नहीं तो ये सब जानने के लिए इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की बताई हुई 5 ऐसी निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो किसी इंसान पर अच्छा वक्त आने से पहले उस पर जाहिर होने लगती हैं। यानी अगर किसी इंसान को अपनी जिंदगी में इन 5 निशानियों में से कोई एक निशानी भी देखने को मिल जाए तो उस इंसान को समझ आना चाहिए कि अनकरीब उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। मोहतरम नाज़रीन, जान लीजिए कि एक मर्तबा एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया कि या अली, क्या कोई इंसान जान सकता है कि उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। यानी किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां जाहिर होती हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स की बात सुनकर मुस्कुरा दिए और फरमाने लगे कि ऐ शख्स, अल्लाह तबारक व तआला किसी इंसान का वक्त बदलने और उसका अच्छा वक्त शुरू करने से पहले उसके अंदर इन 5 निशानियों को जाहिर फरमा देता है, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत जल्द उसका वक्त बदलने वाला है और उसका नेक और अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। उस शख्स ने अर्ज किया कि या अली, वो 5 निशानियां कौन सी हैं कि जो इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले जाहिर होती हैं। इस पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐ शख्स, वो 5 निशानियां ये हैं। नंबर 1, फजर के वक्त आंख खुलना। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जब इंसान की आंखें फजर के वक्त खुलने लग जाएं और उसके दिल में नरम गरम बिस्तर को छोड़कर सूर्य के तुलू होने से पहले नमाज पढ़ने का शौक बेदार हो जाए या उसे ऐसा महसूस होने लगे कि उसका रब उसको अपनी जानिब बुला रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि उसकी किस्मत का दरवाजा खुलने वाला है, उसका वक्त बदलने वाला है और बहुत जल्द उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। उस पर कामयाबी और कामरानी का दरवाजा खुलने वाला है, उसे जिंदगी में एक नया और रोशन रास्ता मिलने वाला है। क्योंकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से ये सुना है कि नमाज फजर के वक्त उठने वालों की अल्लाह तबारक व तआला खुद हिफाजत फरमाता है और उनको अपनी रहमत के साए में घेर लेता है। लिहाजा अगर किसी औरत या मर्द की आंख सुबह फजर की नमाज के वक्त खुलने लग जाए और उसके दिल में भी इबादत का शौक बेदार हो जाए तो समझ जाए कि उसका वक्त भी बदलने वाला है। नंबर 2, जिस औरत या जिस मर्द को अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीन समझ में आना शुरू हो जाए, जैसा कि जनाबे अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अगर किसी को अल्लाह तबारक व तआला अपना महबूब बना लेता है तो उसे दीन की समझ बूझ अता करना शुरू कर देता है। आपने फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना, मैंने खुद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह तबारक व तआला दुनिया का इल्म तो हर किसी को अता करता है, लेकिन दीन इस्लाम का इल्म सिर्फ उसी को अता करता है जिसे वो पसंद फरमा लेता है। और फिर फरमाया कि इल्म एक नूर है, खुदा जिसे चाहता है उसके दिल में डाल देता है और खुदा जिसे दीन का इल्म अता कर दे उसे अपना महबूब बना लेता है। और फिर ऐसे शख्स के दिल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत और उसके महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो जाती है।
اس کے دل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کرنے اور اس کی عبادت کرنے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے اور اس کا دل ذکر الہی کے لیے تڑپنے لگتا ہے۔ ناظرین محترم، یہی وہ چیزیں ہیں کہ جو اس بات کی نشانی ہے کہ اس شخص کا وقت بہت جلد بدلنے والا ہے۔ نمبر 3، آزمائشوں میں صبر کرنے لگ جانا۔ باب العلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی بندی یا بندے کو آزماتا ہے تو اسے تھوڑی آزمائش میں بھی مبتلا کر دیتا ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو اپنا محبوب اور اپنا پیارا بنا لیتا ہے تو پریشانیوں اور مصیبتوں سے اس کی آزمائش بھی کرتا ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا یہ بندہ مصیبت کے وقت میں صبر و شکر سے کام لیتا ہے یا میری ناشکری اور نافرمانی کرتا ہے۔ جب انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فیصلے پر راضی ہو جائے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی اسے اس دنیا اور آخرت میں راضی کر دیتا ہے۔ لیکن جو شخص شیطان کی باتوں میں آ کر یہ سوچنے لگ جائے کہ میرے ساتھ تو بہت برا ہوا، حالانکہ میں نماز بھی پڑھتا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں اور اللہ کی عبادت بھی کرتا ہوں، پھر یہ پریشانیاں اور مصیبتیں آخر میرے ہی مقدر میں کیوں؟ کیونکہ لوگ عموماً پریشانی اور دکھ کے عالم میں ایسا ہی سوچتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ ایک مسلمان کو ایسا کبھی بھی نہیں سوچنا چاہیے اور کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ مایوسی کفر ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کفر کو پسند نہیں فرماتا۔ لہٰذا اسے ہر وقت ایسے لوگوں کی جانب دیکھنا چاہیے کہ جو اس سے کہیں زیادہ دکھ، درد اور تکالیف میں مبتلا ہیں، تاکہ اس کا دکھ اور درد کم ہو جائے اور اسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہر فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ ناظرین محترم، ایک مرتبہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ اے بلال، آپ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہو اور ہر وقت کہتے پھرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ انسانوں سے بڑی ہی گہری محبت کرتا ہے، لیکن اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ اتنی ہی محبت کرتا تو تمہیں اتنی بری مار کیوں پڑتی؟ اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے شخص، جب تم بازار سے برتن خریدنے کے لیے جاتے ہو تو برتن خریدنے سے پہلے اسے بجا بجا کر دیکھتے ہو کہ یہ کتنا مضبوط ہے، اور اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے بھی آزمایا تھا، اور جب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آزمائش پر پورا اترا تو اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ مقام عطا فرمایا کہ جس کے لیے دوسرے لوگ آج تک ترستے ہیں۔ ناظرین محترم، حضرت بلال وہ صحابی ہیں کہ جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آگے آگے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی، اور یہ منظر دیکھ کر آپ نے جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل، یہاں کون ہے کہ جس کے قدموں کی آواز آ رہی ہے؟ تو اس پر حضرت جبرائیل نے فرمایا کہ یہ حضرت بلال حبشی ہیں۔ لہٰذا پھر جب اللہ کے نبی معراج سے واپس تشریف لائے تو آپ نے حضرت بلال سے پوچھا کہ تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عمل آپ نے ہی تو مجھے فرمایا تھا کہ ہر وقت با وضو حالت میں رہا کرو، اسی لیے میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں، اور جب میں بے وضو ہو جاتا ہوں تو فوراً ہی نیا وضو کر لیتا ہوں، اور جب میں وضو کر لیتا ہوں تو پھر میں 2 رکعت نماز بھی ادا کر لیتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ چلتے زمین پر ہیں لیکن قدموں کی آہٹ آسمان پر سنائی دیتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا کہ اے شخص، یاد رکھنا کہ ہر آزمائش اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور انسان کی کامیابی کی علامت ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب اور پیاروں کو ہی آزماتا ہے۔ نمبر 4، چہرے پر رونق آنے لگتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس انسان کے چہرے پر شادابی اور رونق آنے لگ جائے تو اسے یہ سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی انسان کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے تو نور کی وجہ سے اس کا چہرہ گلاب کی طرح سے کھل اٹھتا ہے۔ ایسا انسان پھر ہر وقت دنیا کے سامنے خوشی کا اظہار کرتا ہے، بلکہ ایسا لگنے لگتا ہے کہ اس انسان سے بڑا خوش نصیب انسان اس پوری دنیا میں کوئی اور نہیں ہے، اور پھر ایسا لگتا ہے کہ جیسے دنیا کا کوئی غم اسے کبھی چھو کر بھی نہیں گزرا۔ وہ ہر وقت اور ہر حال میں خوش نظر آنے لگتا ہے، اس کے چہرے پر ہر وقت مسکان دکھائی دیتی ہے اور وہ اپنے غصے پر قابو پانے لگتا ہے۔ تو ایسے انسان کو سمجھ آنا چاہیے کہ اس کی زندگی میں اب خوشیوں کی بارش ہونے والی ہے اور اس کا وقت بہت جلد بدلنے والا ہے۔ ایسے انسان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی امید سے زیادہ عطا فرماتا ہے۔ نمبر 5، قناعت کرنا۔
नाज़रीन मोहतरम, कनात का मतलब ये है कि हलाल तरीके से जितना भी मिल जाए उसी पर राजी रहना और ज्यादा हिर्स और लालच से हमेशा खुद को महफूज रखना। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐ शख्स, कनात वो सरमाया है जो कभी खत्म नहीं होता, बल्कि कनात करने से अल्लाह तबारक व तआला माल और रिस्क में बरकत अता फरमा देता है। कनात ऐसा जज्बा है कि जब ऐसे इंसान के पास ज्यादा माल आता है तो वो उसे गरीबों और मोहताजों पर खर्च करने लगता है और फिर देखते ही देखते ऐसे शख्स का वक्त बदलने लगता है। कनात पसंद इंसान कभी भी अल्लाह से कोई शिकवा शिकायत नहीं करता, बल्कि यूं कहता है कि अल्लाह जो भी करता है वो इंसानों के भले के लिए ही करता है। तो ऐसे शख्स के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि ए जिब्राइल, मैंने इस शख्स को अपना महबूब बना लिया है, तुम भी इसे अपना महबूब बना लो। लिहाजा जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्तों में मुनादी करते हैं कि ये शख्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला का महबूब बन चुका है। लिहाजा इस मुनादी को सुनकर सातों आसमानों के फरिश्ते भी ऐसे बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं। नाज़रीन मोहतरम, अगर किसी औरत या मर्द को अपने अंदर इन 5 निशानियों में से कोई एक भी निशानी नजर आने लग जाए तो उसे समझ जाना चाहिए कि बहुत जल्द उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, बुरे वक्त से हमेशा बचाए रखे और हमें सिराते मुस्तकीम पर चलने की ताकत व तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस मालूमाती वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो।